अल-गफूर से क्या मुराद है? अल-गफूर कौन है? आम तौर पर यही बयान किया जाता है कि अल-गफूर खुदा ताला के सफाती नामों में से एक नाम है, जिसमें अल अरबी का डेफिनेट आर्टिकल है और दूसरा लफ्ज है गफूर, जिसका मतलब है माफ करने वाला, बहुत माफ करने वाला, बख्शने वाला, खता बख्शने वाला, बख्शिश देने वाला, गुनाहों को सदा बख्शने वाला। इसके दूसरे मायने हैं छुपाने वाला, गुनाहों को ढांपने वाला, उन पर पर्दा करने वाला अल-गफूर है। बस मालूम यह हुआ कि अल-गफूर वो है जो गुनाहों को हमेशा बख्शता है, जो बार बार गुनाहों का इर्तिकाब करने वालों को बख्श देता है, क्योंकि वो सिर्फ गफूर नहीं बल्कि अल-गफूर है, यानी उसकी मानिंद और कोई माफ नहीं कर सकता और ना ही कोई दूसरा उसकी तरह गुनाहों को ढांप सकता है। लेकिन बात यहाँ पर खत्म नहीं होती, बल्कि ये तो आगाज से पहले की बातें हैं। खुदा ताला के अल-गफूर होने के बयान के दर्जात तो इसके आगे हैं और इसके लिए हमें अबरानी की तरफ रजू करना होगा, जहां इल्हामी सहाइफ में खुदा के अल-गफूर होने के तस्वुर को समझने के लिए अबरानी के 3 अल्फाज हमारे सामने आते हैं और इनका इस्तेमाल भी बकसरत नजर आता है। तो इसमें पहला लफ्ज है खिपूर और दूसरा लफ्ज है नासा और फिर तीसरा लफ्ज है सालख। ये वो अल्फाज हैं जो पुराने अहदनामा में यहोवा खुदा के अल-गफूर होने को जाहिर करते हैं। लफ्ज नासा के मायने हैं लिफ्ट, कैरी, द टेकिंग अवे, यानी ऐसा माफ करना कि गुनाहों को उठा ले जाना, बदियों को दूर कर देना। और इसी तरह से अबरानी लफ्ज सालख, जिसका मतलब है फॉरगिव, पार्डन, माफ करना, बख्श देना। इन तीनों अल्फाज में हमारा फोकस किपूर होगा, क्योंकि इस अबरानी के कपूर का रूट वर्ड और अबरानी के गफूर का माखज एक ही है और वो है किपर या कफर, जो अरबी में जाकर गुफर भी हुआ और कुफर भी हुआ। इन दोनों का मफहूम है छुपा देना, दबा देना या मिटा देना। इसीलिए जुर्म की सजा को शरई तौर पर मिटाने के अमल को कफारा कहते हैं, जिससे गुनाह को मिटाया जाता है, खत्म किया जाता है। कुफर या कुफर का बुनियादी मतलब है टू कवर, यानी ढांपना, छुपाना, पर्दा करना। बिल्कुल इसी तरह से गुफर के मायने भी यही हैं। कवर्ड, वेल्ड, कंसीव्ड मतलब पर्दा कर देना, पर्दे में छुपा देना, ऐसे छुपा देना या वहां छुपा देना जहां तक नजर ना पहुंचे। अब यह कोई इत्तफाक नहीं कि अबरानी और अरबी दोनों में मिलते जुलती आवाजों के साथ एक ही मफहूम को पेश करने वाले अल्फाज मौजूद हों, क्योंकि अहले जुबान जानते हैं कि अरबी और अबरानी दोनों सिस्टर लैंग्वेजेस कहलाती हैं, जिनको सेमेटिक लैंग्वेज फैमिली भी कहा जाता है। सो यही वो कुफर या गुफर है जिससे कुफरीम भी बनता है और योम कफारा भी इसी से निकला है, जिसके लिए अंग्रेजी में अटोनमेंट की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है। मजीद देखें तो इसी रूट वर्ड से मगफर यानी खोद भी निकला है और मगफरत भी आया है, जिससे मुराद गुनाहों की माफी है जो खास रब ताला की तरफ से हो। हमने अभी अर्ज भी किया है कि इसी काफेर से किपूर भी निकला है, यानी कफारा, जिसे आगे योमे कपूर की इस्तिलाह आती है, यानी डे ऑफ अटोनमेंट, कफारे का दिन, जिस दिन बरे के खून से कौम के गुनाह का कफारा होता है, सबको गुनाहों से माफी नसीब होती है। अभी तक जो बात हमारे सामने आई है उससे वाज़िया हो रहा है कि अल-गफूर वो हस्ती है जो गुनाहों को माफ करती है, खताओं को ढांपती है, बदियों से साफ करती है, और ये वो इस्तेकाक है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाही ज़ात के पास है, क्योंकि वही एक है जो किसी को भी कामिल तौर पर माफ कर सकता है और उसकी गलतियों को, बदियों को मुकम्मल तौर पर बख्श सकता है। अब अगला मरहला है इनफरादी तौर पर खुदा के अल-गफूर होने को तजर्बा करना, या फिर इंसानी तारीख में इज्तमाई तौर पर तमाम इंसानों के लिए, बनी नो इंसान के लिए खुदा के गफूर होने की अमली शहादत। आपके अनमोल वक्त का ख्याल है हमें, इसीलिए इन सारी बातों को कंक्लूड करते हुए कुछ अहम बातें आपकी खिदमत में अर्ज करेंगे, जिनसे परवरदिगार के अल-गफूर होने को समझने में काफी मदद मिल सकती है।
خدا کا معاف کرنا ایسا بھی نہیں کہ وہ ہر گناہ کو معاف کر دیتا ہے، کیونکہ گناہ وہ بھی ہیں جن کی معافی ہے اور گناہ وہ بھی ہے جن کی معافی نہیں ہو سکتی۔ بات یوں ہے کہ خدا تعالیٰ الغفور اس لیے ہے کہ وہ محبت سے بھرا ہوا خدا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے الغفور ہونے میں اس کا عدل انصاف بھی شامل ہوتا ہے، اس کی حکمت بھی متحرک رہتی ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ اس کا فضل بھی کام کر رہا ہوتا ہے۔ انہی سب میں اس کے جلال کا اظہار بھی ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ سب بیک وقت ایک ساتھ ہوتا ہے۔ سو ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ خدا کا الغفور ہونا کوئی ایسی صفت نہیں جو خدا کی دوسری صفات سے الگ ہو کر متحرک ہوتی ہے، بلکہ اس کی ساری صفات بیک وقت کام کرتی ہیں، ایکٹیو ہوتی ہیں۔ وہ ہم انسانوں کی طرح سے تو نہیں کہ کسی انسان سے محبت کی انتہا میں انصاف کو پسے پشت پھینکتے اور بے انصافی کرتا جائے، حماقتیں کرتا جائے۔ رب العزت الغفور ہے، وہ جب معاف کرتا ہے، گناہوں کو بخشتا ہے، تو اس کا عدل انصاف اس کی حکمت کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور یہ تو ہم نے بات واضح کرنے کے لیے خدا کی چند صفات کو مثال بنا کر آپ کے سامنے پیش کیا ہے، لیکن بات اور بھی وسیع اور اس سے آگے کی ہے۔ اسے ایک اور مثال سے بھی عرض کرتے ہیں۔ کسی منصف کے سامنے 2 شخص پیش ہوئے، ان میں سے ایک نے پاس کھڑے شخص کو 10 لاکھ قرض ادا کرنا ہے، لیکن اس کے پاس ادا کرنے کو ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں۔ اب وہ اپنا اتنا سارا قرض اتارے تو کیسے اتارے؟ منصف یہ بات جانتا ہے کہ یہ شخص اس لائق نہیں کہ اپنا قرض اتار سکے، اور یہ منصف ہمیشہ محبت سے سرشار رہتا ہے اور کمال حکمت سے کام بھی کرتا ہے۔ اب یہاں اس موقع پر اگر یہ قاضی، یہ جج قرض خواہ کو یہ کہتا ہے کہ میاں اس کے پاس تو ایک دمڑی ادا کرنے کو نہیں، یہ تیرے 10 لاکھ کہاں سے ادا کرے، ایسا کر اسے معاف کر دے، تیرا کیا جاتا ہے، تیرے پاس تو اتنا ہے کہ تو اسے اور بھی قرض دے دے اور اسے وصول نہ کرے تو تیرے پاس کچھ کمی نہ ہوگی، کتنا ہے تیرے پاس، تو ایسا کر کہ اس غریب کا قرض معاف کر دے۔ اگر جج نے ایسا کچھ فیصلہ سنا دیا تو اس شخص پر رحم ہو گیا جس نے قرض ادا کرنا تھا، اور اس کی جان بچ گئی۔ لیکن دوسری جانب اس کے ساتھ تو بے انصافی ہو گئی جس نے قرض دیا ہے۔ اب یہ منصف کیا کرے گا؟ اسے کچھ ایسا کرنا ہے جس سے اس کی پوری محبت بھی ظاہر ہو اور انصاف بھی قائم رہے۔ تو اس کے لیے یہ قاضی، یہ جج، یہ منصف اپنے پاس سے قرض خواہ کو 10 لاکھ ادا کر دے گا، اور اس قرض خواہ سے کہے گا کہ دیکھ تیری پوری رقم تجھے ادا کر دی گئی ہے، اب تیرا اس شخص پر کچھ باقی نہیں نکلتا۔ اور دوسرے شخص کو منصف کہے گا کہ جا سلامت چلا جا، اور تیرا سارا قرض ادا کر دیا گیا ہے، اب تو آزاد ہے۔ سو اس طرح سے اس منصف نے عدل کو بھی پورا کیا اور رحم بھی فرمایا، محبت بھی کی اور انصاف بھی کر ڈالا، جیسے آسمانی باپ نے اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو بنی نوع انسان کے لیے کفارہ بنا کر پیش کر دیا، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ خدا کی مانند کوئی اور معافی عطا نہیں کر سکتا۔ اس نے اپنے ازلی بیٹے کو ہمارے بدلے قربان کر کے اپنے الغفور ہونے کو کامل طور پر ظاہر کیا۔ سو خدا کا بیٹا مسیح یسوع خدا کی طرف سے ہماری کامل اور مکمل معافی ہے، اور خود بیٹا باپ کے الغفور ہونے کو ویسے ہی پورا کرتا ہے جیسے باپ پورا کرتا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ معافی وہ دیتا ہے جس کے پاس معافی کا اختیار ہو، کوئی کمزور کسی کو معاف نہیں کر سکتا۔ یہ ایک طاقتور ہستی کی نشانی ہے جو دوسرے کی خطاؤں پہ پردہ ڈالتی ہے۔ ابن خدا یسوع مسیح کو صلیب پر دیکھ کر لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ اپنی کمزور ترین حالت میں ہیں، لیکن اصل میں آپ اپنی پوری قوت طاقت سے اپنی جان کو قربان کر رہے تھے۔ اس بات کا ثبوت تب ملتا ہے جس وقت آپ فرماتے ہیں، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ یہ ہے الغفور کا دیدنی ظہور، جہاں وہ سب کی خطاؤں کو بخشتا ہے۔ ابن خدا کا الغفور ہونا کہانت کی خوبی ہے جسے وہ زمین پر بھی اور آسمان پر بھی سر انجام دے رہا ہے۔
खुदा के अल गफूर होने की सिफ्त सिर्फ इस इकरार में नहीं कि हम खुदा की इस सिफ्त को अपनी जुबान से अदा करते हैं, उसके बारे में मालूमात रखते हैं, उसका फलसफा बयान करते हैं, बल्कि हमें इस सिफ्त के फहम और इदराक के साथ साथ इसकी पहचान पाने के बाद इसका अमली सबूत देना भी लाजमी है। इन बातों के बाद हम खुदा के गफूर होने को, अल गफूर होने को कितना भी जान जाएं, पहचान जाएं, उससे वाकिफ हो जाएं, उससे क्या हासिल अगर हम दूसरों को माफ नहीं करते। जब हम दूसरों को माफ नहीं करेंगे तो ये कैसे मुमकिन है कि अल गफूर हमें बख्श दे। वो जो सदा सबको माफ करता है वो हमारी खताएं भी माफ कर दे। क्या हम ये नहीं कहते कि जिस तरह हम अपने कसूरवारों को बख्शते हैं तो हमारे कसूर हमें बख्श। गौर करने वाली बात यह है कि जब हम रब्बुल इज्जत को अल गफूर कहकर पुकारते हैं तो हमारी सोच में उसके गफूर होने का क्या तस्वुर होता है, सोचिएगा जरूर।